अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैर व खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप दोस्तों को माशाल्लाह से तोता फेस बकरे दिखा रहा हूँ, सभी मेल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप मेरी वीडियो तसल्ली से देखनी है अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपको जो चीज़ें दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से बिल्कुल ओरिजिनल और वाइट कलर एक ही कलर में माशाल्लाह से 2021 की कुर्बानी के लिए जो ही दोस्त खरीदना चाहता है जानते हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह हमारे फार्म का विजिट कर रहे हैं। ये देखिए माशाल्लाह से तोता फेस ये चीज़ होती है अल्हम्दुलिल्लाह। और कानों की लेंथ देखिए माशाल्लाह से सभी आपको मैं दिखाऊंगा, आप मेरी वीडियो लास्ट तक देखनी है अल्हम्दुलिल्लाह। और चीज़ें देखिए, इसकी लंबाई देखिए, दुम्ब देखिए अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत एक्टिव चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। ये खुराक खा रहे हैं, जनता है सबक अल्हम्दुलिल्लाह। ये सबक चारा खाते हुए आपको नजर आ रहे हैं। इसमें एक सींगों में है, बाकी सभी बगैर सींगों में अल्हम्दुलिल्लाह। आपको एक एक बकरा दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इनकी एज जो है जो सभी कड़े अल्हम्दुलिल्लाह 7 मंथ से लेकर 9 मंथ तक इनकी एज है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह सींगों में गुलाबी सेंग अल्हम्दुलिल्लाह, पाँव से लेकर सार की चोटी तक गुलाबी माशाल्लाह। और मैं अबला का आपको दिखाता हूँ, जो अबला गुलाबी माशाल्लाह से यही चीज़ देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी एज 6.5 मंथ है अल्हम्दुलिल्लाह। चीज़ देखिए आपकी आंखों के सामने बहुत ही हैवी एक्टिव माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। जो भाई भी अल्हम्दुलिल्लाह खरीदना चाहता है तो हमसे रब्ता करें। मेरा रब्ता नंबर 0333 213 44 24 है और व्हाट्सअप नंबर 0308 998 999। और इस वक्त ये मेरे पास जो बकरे खड़े हैं 6.5 मंथ से लेकर 9-10 मंथ तक ये बकरे अल्हम्दुलिल्लाह सभी दांतों में खीरे 2021 की कुर्बानी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही एक्टिव चीज़ें हैं। आपकी आंखों के सामने ये सब चारा जंतर है और ये जंतर खा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी आंखों के सामने खुराक हमने डाली हुई है। इसके पहले हमने इनको नाश्ता दिया था चौकर और तूड़ी मैस से करके, भूसा और चौकर मैस से करके हमने नाश्ते के टाइम वो देते हैं। इसके बाद हमने जंतर खिलाया है और उसके बाद हम पानी पिलाएंगे। पानी के बाद हम इनको गंदम के दाने खिलाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही शौक से खा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सबल चारा ये जंतर है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक करके बकरे भी खड़े अल्हम्दुलिल्लाह जो 10 मंथ के अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह सभी मेल हैं। आप मेरी वीडियो तसल्ली से देखनी है और मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। टोटल ये मेरे पास 40 बकरा खड़ा हुआ है, सभी मेल है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें कोई फीमेल शामिल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए आपने मेरी वीडियो लास्ट तक देखनी है अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत ही एक्टिव चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से नंबर 1 चीज़ें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें हैं। ये देखिए आपकी आंखों के सामने सभी तोता फेस में गुलाबी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। प्राइस मैं आपको बता देता हूँ बिल्कुल मुनासिब प्राइस। पूरे लाट का जो 40 बकरा खड़ा हुआ है इस पूरे लाट का मैं आपको बिल्कुल मुनासिब प्राइस दे रहा हूँ, सस्ते दामों अल्हम्दुलिल्लाह। 33,000 फी पुट्ठे के हिसाब से पूरे लाट का अल्हम्दुलिल्लाह। ये 40 बकरा खड़ा हुआ है, 40 का 40 आपको मिलेगा कमी पेशी के साथ। मैंने आपको प्राइस दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। और जानवर देखिए आपके सामने बहुत ही एक्टिव जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सब चारा जंतर लगाया हुआ है, हमने ये काट के रख दिया, ये खा रहे हैं बड़े शौक से अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी आंखों के सामने एक अबलग में है गुलाबी माशाल्लाह से, गुलाबी अबलग। और ये चीज़ देखिए काट है यार। और ये चीज़ देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से, एक से बढ़कर एक का जानवर आपको दिखाएंगे माशाल्लाह से। सबसे छोटा जो यही है, इसकी एज 6.5 मंथ है माशाल्लाह से। जो दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी खरीदना चाहता है आप अपनी हैसियत के मुताबिक रख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ हज़ारों की तादाद में मेरे पास जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। ज़्यादा जानवर खरीदने के लिए आप नादर बलोच गोट फार्म का रुख करें अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छे और सस्ते जानवर आप दोस्तों को पता है कि डेरा गाजी खान नादर बलोच गोट फार्म पे मिलेंगे। और चीज़ें देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें माशाल्लाह से तोता फेस। और इसकी झालर देखें, वाइट आंखें देखें, गुलाबी कान माशाल्लाह से, इसकी लंबाई देखें, दुम्ब देखें माशाल्लाह बहुत ही एक्टिव चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। ये सब बेचारा जनता है, बड़े ही शौक से खा रहे हैं माशाल्लाह से। जो ही दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह खरीदना चाहता है जल्द से जल्द नादर बलोच गोट फार्म का विजिट करें। आप अपनी मर्ज़ी से चुन कर जानवर खरीदें अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे ये जानवर मेरे प्राइस अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगी हो तो आप दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए बिल्कुल मुनासिब प्राइस दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। 10 मंथ के ये बकरे मेरे पास खड़े हुए हैं। अगर आपको ब्रीडर चाहिए तो वो सामने ब्रीडर नज़र आ रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर भी है अल्हम्दुलिल्लाह। हज़ारों की तादाद और भी बकरे मेरे पास 2021 की कुर्बानी वाले खड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपको जितने चाहिए ज़्यादा चाहिए तो अल्हम्दुलिल्लाह आप नादर बलोच गोट फार्म का विजिट करें। और ये चीज़ें देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही एक्टिव अल्हम्दुलिल्लाह। एक से बढ़कर एक जानवर मेरे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरह का और जिस वेट वाला, जिस एज वाला आपको चाहिए, जिस कलर का चाहिए, जिस वैरायटी का चाहिए तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास नादर बलोच गोट फार्म को आपको मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। यही चीज़ें देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही एक्टिव खूबसूरत चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
یہ دیکھیے الحمدللہ جو بھائی پہلے میرے فارم کا وزٹ کرے گا مجھ سے کال کرے گا الحمدللہ ڈیل پہلے اسی کے ساتھ ہوگی۔ اور یہ دیکھیے آپ کو 10 چاہیے 20 چاہیے آپ اپنی حیثیت کے مطابق رہ سکتے ہیں الحمدللہ۔ یہ نہیں کہ آپ مجبور ہیں کہ آپ نے جتنے یہ 40 ہے 40 کا 40 لینا ہے، نہیں، پرائس میں نے آپ کو بتا دیا الحمدللہ۔ اگر آپ کو 10 چاہیے آپ 10 نکالیں گے بڑے تو رائے میں پرائس تھوڑی زیادہ کروں گا، 1000-2 کا فرق ہوگا۔ اگر آپ نے چھوٹے نکالنے ہیں تو چھوٹے نکالیں گے تو میں پرائس بھی کم کر دوں گا الحمدللہ۔ اور پورے لاٹ کا جو میں نے پرائس دی ہوئی ہے الحمدللہ وہ مناسب پرائس دی ہوئی ہے الحمدللہ، سستے داموں الحمدللہ۔ اور چیزیں دیکھیے آپ کی آنکھوں کے سامنے بہت ہی ایکٹیو الحمدللہ۔ ہم نے جو یہ واڑے بنائے ہوئے ہیں، بانسیں لگائی ہوئے ہیں، یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے الحمدللہ ہمارا یہ سیٹ اپ ہے۔ اور الحمدللہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے سبھی میل اور 3 ہی ہم نے واڑے بنائے ہوئے ہیں، اور 3 ہی واڑوں میں الحمدللہ یہ سبھی میل ہیں، اس میں کوئی فیمیل شامل نہیں ہے۔ اور یہی چیز دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی ایکٹیو ماشاءاللہ سے، لمبائی دیکھیں ان چیزوں کی۔ گلابی ہر بکرا وائٹ گلابی نہیں ہوتا الحمدللہ، گلابی میں فرق ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں میں اس ٹائم دوسری واڑی میں آ گیا ہوں الحمدللہ، اور یہ چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ سے، اور سبھی الحمدللہ فار سیل ہیں۔ ٹوٹل یہ 40 بکرا سبھی میل الحمدللہ۔ اور چیزیں دیکھیے آپ کی آنکھوں کے سامنے بہت ہی ایکٹیو چیزیں الحمدللہ۔ یہ دیکھیں سبھی کے رخ دیکھیں ماشاءاللہ سے طوطا فیس میں الحمدللہ۔ میں چلا پھرا کر آپ کو دکھا دیتا ہوں الحمدللہ، آپ میری ویڈیو تسلی سے دیکھنی ہے الحمدللہ۔ بہت ہی ایکٹیو چیزیں الحمدللہ، یہ سبز چارہ جنتا رہے کھا رہے ہیں ماشاءاللہ سے، بہت ہی مناسب پرائس دے دی ہے الحمدللہ۔ اگر پورا لاٹ چاہیے الحمدللہ 40 بکروں کا تو انشاءاللہ آپ جلد سے جلد نادر بلوچ گوٹ فارم کا وزٹ کریں۔ اگر آپ کو مزید زیادہ چاہیے، 100 چاہیے، 150 چاہیے، 200 چاہیے، الحمدللہ آپ نادر بلوچ گوٹ فارم کا وزٹ کریں۔ جتنے زیادہ جانور خریدنے ہیں تو الحمدللہ زیادہ سے زیادہ جانور جو ملیں گے آپ کو نادر بلوچ گوٹ فارم پہ ملیں گے الحمدللہ۔ اور میں آپ دوستوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اونا ناصر کا خاص خیال کریں الحمدللہ۔ جو آن لائن ہم بھی کرتے ہیں الحمدللہ، آن لائن میں کوئی فراڈ اور کوئی دھوکہ نہیں الحمدللہ۔ اور آدمی کو دیکھا کریں کہ کس طرح کا آدمی ہے، کون بھیج رہا ہے الحمدللہ۔ جو آپ کو اعتماد میں لگے آپ وہیں سے منگوا سکتے ہیں الحمدللہ۔ باقی کارگو آن لائن ہم بھی کرتے ہیں الحمدللہ۔ کارگو سروس آل پاکستان میں با اعتماد ادارہ ہے ہمارا الحمدللہ۔ آپ ان عناصر سے بچے جو عناصر ایسی چیزیں دکھائیں گے، ریٹ کام کریں گے، تو میں ہر ویڈیو میں آپ دوستوں کو بتاتا ہوں کہ آپ ان عناصر کا خاص خیال کیا کریں الحمدللہ۔ یہی چیزیں دیکھیے الحمدللہ، بہت ہی ایکٹیو ماشاءاللہ سے۔ یہ جالر دیکھیے اس کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یہ وزن کریں گے الحمدللہ۔ آپ جتنے خوراک ڈالیں گے یہ رزق ہے، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں الحمدللہ۔ اس رزق کو رکھنا بھی ثواب ہے، دیکھنا بھی ثواب ہے الحمدللہ۔ آپ اپنی حیثیت کے مطابق رکھ سکتے ہیں الحمدللہ۔ اور دیکھیے الحمدللہ آپ ابھی خریدیں الحمدللہ، آپ اپنی قربانی کے لیے یا جو دوست آگے سیل پرچیز کے لیے خریدنا چاہتا ہے تو جلد سے جلد نادر بلوچ گوٹ فارم کا وزٹ کریں الحمدللہ۔ آپ کو جتنے زیادہ جانور چاہیے تو نادر بلوچ گوٹ فارم پہ ملیں گے۔ ایسی چیزیں میں دے رہا ہوں بالکل مناسب پرائس میں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سبھی طوطا فیس میں الحمدللہ 40 بکرا میرے پاس موجود ہے۔ آپ کو 20 چاہیے، 10 چاہیے، 25 چاہیے، جتنے بھی چاہیے الحمدللہ آپ کو نادر بلوچ گوٹ فارم پہ ملیں گے۔ جلد سے جلد ہمارے فارم کا وزٹ کریں الحمدللہ۔ اس وقت ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، میں آپ دوستوں کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا۔ اگر میری پرائس، میرے جانور، میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگی ہو تو آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں۔ اور اگر میری پرائس آپ دوستوں کو میرے جانور اچھے لگے ہو تو آپ زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں الحمدللہ۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس وقت اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔